अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मग़फ़िरह। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम सवाल व जवाब के लेसन में आपके साथ हाज़िर हैं और इस उम्मीद पर कि आप हमें फ़ीडबैक भी दे रहे हैं और माशाअल्लाह आपके सवालात भी मिल रहे हैं, आपकी बातें भी मिल रही हैं। अल्लाह करीम जो है वो हमें इस प्लेटफॉर्म से मज़ीद लोगों को जोड़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और हमें अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। तो आज का पहला सवाल है मरियम की तरफ से, क्या औरत फ़ीड करवाने वाली हो, जो औरत फ़ीड करवाती है, क्या वो रोज़ा रख सकती है? रोज़े के अहकाम हैं। जी जनाब, तो हम बात करते हैं इस बारे में। औरत का फ़ीड करवाने से पहली बात तो ये ख़याल रखें, ये ध्यान में रखें कि रोज़ा हरगिज़ नहीं टूटता। फ़ीड करवाने वाली औरत ये अपनी बात ज़हन नशीन कर ले कि वो किसी बच्चे को फ़ीड करा रही है, अपने बच्चे को, नौमौलूद को, तो उसका रोज़ा हरगिज़ नहीं टूटता। हाँ, अलबत्ता दूसरी बात जो यहाँ ज़िक्र की है, जो यहाँ लिखी गई है कि उसे कमज़ोरी वाक़ई हो जाती है या उसे ऐसा महसूस होता है वो रोज़ा मुकम्मल नहीं कर पाएगी, तो ऐसी सूरत में शरीयत ने उसे इजाज़त मरहमत फ़रमाई है, आसानी मरहमत फ़रमाई है, और वो ये कि वो रोज़ा क़ज़ा कर ले और उसके बाद वो रोज़ा बाकायदा तौर पर क़ज़ा करेगी रमज़ान शरीफ के बाद। इसके अलावा हम दूसरी बात ये कर रहे हैं, दूसरी बात हम ये कर रहे हैं कि दूसरा सवाल है हमारे पास, क्या उल्टी से रोज़ा टूट जाता है? मोहसिन साहब पूछ रहे हैं। अच्छा जी, उल्टी से रोज़ा, देखिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक के मुताबिक जो भी चीज़ बाहर निकलती है, हमारे जिस्म से इखराज होता है किसी चीज़ का, तो उस चीज़ से रोज़ा जो है वो टूटता नहीं है। जो चीज़ हमारे जिस्म के अंदर दाखिल होती है उस चीज़ से रोज़ा टूट जाता है। ठीक है जी, ये याद रखें, ये सबसे अहम बात है। अच्छा, अब उल्टी की यहाँ पर हमारे पास 3 शराइत हैं और वो 3 शराइत हैं कि रोज़ा याद होना चाहिए। दूसरी बात, जानबूझकर कोई ऐसा अमल इख्तियार किया जाए जिसके ज़रिए रोज़ा टूट जाता हो, और तीसरी शर्त ये है कि मुंह भर के हो, यानी वो कहे जिसका हमें इख्तियार ना हो, इतना तेज़ हो, मुंह भर के हो कि वो निकल जाए और हम मुंह बंद ना कर पाएँ, उसे कहते हैं। तो अब ये जो 3 शराइत हैं, याद ना रहे, कोई अमल इख्तियारी तौर पर किया गया हो, और तीसरा अमल ये है कि मुंह भरो, ये तीनों जब जमा हो जाएंगे तो आपका रोज़ा टूटेगा। और अगर इनमें से कोई एक शर्त पाई जा रही है कि आपको याद है और उसके बावजूद आपने जो है कोई अमल किया लेकिन वो थोड़ी सी निकली, तो उससे रोज़ा नहीं टूटेगा। अगर जानबूझकर कोई अमल किया लेकिन अमल नहीं किया और तबीयत की मिलान की वजह से आपको उल्टी हो गई, तो इस पर भी आपका रोज़ा हरगिज़ नहीं टूटेगा, रोज़ा मुकम्मल करना पड़ेगा। जब ये तीनों शर्तें जमा हो जाएंगी कि आपने कोई इरादतन हरकत की हो, उंगली डाली हो या कोई भी इख्तियार किया हो उससे, और दूसरी आपको रोज़ा याद है, और तीसरी चीज़ जो अहम है वो ये कि कै मुंह भर हो, तो फिर आपका रोज़ा जो है वो उससे टूट जाएगा। और ये गुनाह है, दुआ करें कि ऐसा अमल ना इख्तियार किया जाए जिसकी वजह से हम गुनहगार हो जाएं। अच्छा, आज का जो है वो तीसरा सवाल है, बहन पूछ रही है मुझसे कि पीरियड रोज़े के दरमियान अगर हो जाए तो क्या सूरत हाल होगी, रोज़ा रखना है या नहीं रखना है? एक बहन उन्हें तरगीब दे रही है, कह रही है कि आलमा ने हमें तरगीब दी है, आलिम ने, कि हमें इस तरह से कह रही हैं कि रोज़ा मुकम्मल करना होगा अगर ज़वाल के बाद, यहाँ लिखा हुआ है कि ज़वाल के बाद अगर पीरियड हो रहा है तो रोज़ा मुकम्मल करना है, और अगर ज़वाल से पहले है तो रोज़ा मुकम्मल नहीं होगा। तो देखें, रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इल्म की कमी के बाइस, इल्म ना होने की सूरत में अगर कोई आपको फतवा दे रहा है या फतवा देकर तरगीब दिला रहा है तो उसके लिए वबाल है, ज़मीन और आसमान के फरिश्ते उस पर लानत बरसाएंगे। इसी तरह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मेरी ज़ात के साथ कोई हदीस मंसूब की या कोई बात मंसूब की तो उसके लिए बड़ा बुरा अंजाम है। ठीक है, ये बात जहन नशीन कर लीजिए। तो किसी की भी सुनी सुनाई बातों पर अमल ना कीजिए, एक मुफ्ती होना चाहिए जो मुकम्मल इल्म रखने वाला हो, वो आपको फतवा दे रहा है, उस बात पर आप अमल करें। अब ये जो आपका मसला है उसकी वजाहत यहाँ कर देते हैं कि पीरियड्स होने की सूरत में हमें क्या करना है। अगर रोज़ा रखा है और रोज़ा रखने के रोज़े का सबसे पहले वक्त देखें क्या है। रोज़े का वक्त ये है कि आप सुबह सादिक जब हो रही है, जब से आपने रोज़ा रखा सहरी की, और गुरूब आफ्ताब तक, ये पूरा टाइम आपका रोज़ा है, कोई ज़वाल बीच में कुछ नहीं है, कोई किसी चीज़ की कैद नहीं है। अगर
روزہ رکھنے کے بعد آپ کو مغرب کی نماز کے 1 لمحے پہلے بھی، اذان کے 1 لمحے پہلے بھی بلیڈنگ ہو جاتی ہے، خون جاری ہو جاتا ہے، تو روزہ وہیں ساکت ہو جائے گا، بریک ہو جائے گا، ٹوٹ جائے گا، آپ کو روزے کی قضا کرنی ہوگی۔ تو جیسے ہی یہ بات یاد رکھیں، جب بھی روزہ رکھے ہوئے آپ کو بلیڈنگ ہو گئی تو اس صورت میں آپ کو روزہ وہیں ٹوٹ جائے گا اور اس کی قضا کرنی ہوگی۔ اچھا، ہمارے پاس آخری سوال ہے کہ روزے کی حیض کی مدت کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ اگر ہم نے 7 دن ہو گئے اور 8ویں دن ہمیں بلیڈنگ ہو گئی، ہماری عادت کے دن 7 دن ہیں اور 8ویں دن بلیڈنگ ہو گئی، تو اس صورت میں ہمیں روزہ رکھنے کا کیا حکم ہے؟ ٹھیک ہے جی، دیکھیں روزے کی حیض کی کم سے کم مدت 3 دن ہے اور زیادہ سے زیادہ مدت 10 دن ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب جب زیادہ سے زیادہ حیض کی مدت ہماری 10 دن ہے اور ہم نے اس کو کاؤنٹ کیا ہوا ہے، کسی بہن کی 6 دن ہے، کسی بہن کی 7 دن ہے، تو اس کی جو عدت ہے، جو عادت ہے، اس کی جو عادت ہے، اس کو عادت کے مطابق اپنا یعنی عادت پوری کرنی ہے، اور اس کے بعد اگر اس کو 8ویں دن، 7ویں دن کے بعد 8ویں دن ہو رہا ہے تو یہ پھر حیض نہیں ہے، یہ بیماری ہے، اس کو ہم استحاضہ کا خون کہتے ہیں۔ اب کسی بہن کی 3 دن کی عادت ہے اور اس کو 4تھے دن ہو جا رہا ہے تو یہ بھی اس کا حیض نہیں ہوگا، بیماری ہوگی، اسے روزے بھی رکھنے ہیں، نہا کر نماز بھی پڑھنی ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ سب سے اہم بات ہے کہ آپ کو اپنی عادت یاد کرنی ہے۔ اگر عادت معروفہ کے مطابق، یعنی جو اس کی عادت پچھلی تھی 6 دن کی، 7 دن کی، اس کے مطابق 1 دن بھی اگر اوپر ہو رہا ہے نہانے کے بعد، تو بہن یاد رکھیں آپ کو غسل کر کے نماز بھی پڑھنی ہے، قرآن بھی پڑھنا ہے، آپ نے روزہ بھی رکھنا ہے، اور اگر آپ ایسا نہیں کر رہے تو یاد رکھیں آپ گناہ گار بھی ہیں اور آپ پر ہر چیز کی قضا بھی لازم و ملزوم ہے۔ آج یہاں تک کہ آج کے سوال جو ہیں وہ آج ہم یہیں ختم کرتے ہیں۔ سوال تو بہت سارے ہیں اور یقیناً ڈسکس بھی کرنے ہیں، لیکن وقت میرے پاس بہت مختصر ہوتا ہے، تو انشاءاللہ نئے سیشن میں نئے سوالوں کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اس سے پہلے آج ایک بات آپ کو بتانا ضروری سمجھتی ہوں کہ کل تیسرا روزہ ہے، رمضان المبارک کی تیسری جو ہے وہ گھڑی ہے، 3 رمضان المبارک ہے، اور اس میں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال شریف ہے، تو تھوڑی سی بات فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کر لیتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے فاطمہ کو تکلیف پہنچائی اس نے گویا مجھے تکلیف پہنچائی، جس نے فاطمہ کو اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی، اور جس نے مجھے اذیت دی اس نے گویا اللہ کو اذیت دی، اور جس نے اللہ کو اذیت دی تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ تو خدا کے لیے فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سب و شتم کرنا چھوڑ دیجئے، ان کے لیے کوئی بھی بات اٹھانا چھوڑ دیجئے۔ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے، لوگ فتویٰ لے کر آتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دفعہ فرمایا، فاطمہ لوگ جب قیامت کے دن اعمال لے کر آتے ہوں گے تو تم ہرگز یہ نہ کہنا کہ میں محمد کی بیٹی ہوں اور تمہیں چھوڑ دیا جائے گا، تو یاد رکھو محمد کی بیٹی سے زیادہ سوال کیا جائے گا۔ تو اس بات کو ذہن نشین رکھیں، یہاں بات یہ نہیں کی جا رہی کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذریعے منسوب کیا جائے اور وہ مدد نہیں کر سکتے کسی اور کی، ہرگز ایسی بات نہیں ہے۔ وہاں ترغیب دی گئی ہے اعمال کی کہ فاطمہ کے لیے جب اتنا کچھ ہے، جب دنیا والوں کے لیے ہے کہ اعمال لے کر آنے ہیں، تو فاطمہ کے لیے تو اس سے بھی ڈبل ہے، یعنی حضور کی بیٹی اور شہزادی کے لیے اس سے ڈبل ہے، اس کو سجدے بھی اتنے ہی زیادہ لے کر آنے ہیں، اس کو نمازیں بھی اتنی لے کے آنی ہیں، اس کو روزے بھی اتنے ہی لے کے آنے ہیں، اس کے اعمال کا پورا ایک جو ہے وہ سب کچھ لے کر حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آنا ہے، جبکہ بہترین خاتون حیا اور پردے کی بہترین مثال فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ناخن مبارک بھی کسی صحابہ نے، کسی غیر محرم نے نہیں دیکھا۔ اللہ کریم ہمیں فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک شعر کے ساتھ بات ختم کرتے ہیں کہ نبی کے گھر کی عظمت ہے، نبی کے گھر کی عظمت ہے، نبی سے سنتے ہیں، علی کے گھر کی عزت ہے، علی سے سنتے ہیں، علی کے گھر کی عزت ہے، علی سے سنتے ہیں، اور وہ جس نے معزز کیا زمانے میں، وہ جس نے معزز کیا زمانے میں اپنے گھرانے کو، اور حسین پال کے جس نے دیا زمانے کو، اسے فاطمہ الزہرا کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین۔ ہمیں ان کی سیرت پر اللہ رب العزت عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے، جب تک آپ مجھے فیڈ بیک دیجیے اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، سبسکرائب کروائیں، شیئر کروائیں۔ اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔